हेलो गाइस। CSS PMS गुरु में आप सबको खुश आमदीद। आज से हम कॉन्स्टिट्यूशनल जो डेवलपमेंट हुई थी, जो कॉन्स्टिट्यूशन बनाने में जो जो डेवलपमेंट्स हुई थी, उनके बारे में हमने पढ़ना स्टार्ट किया है। और ये कोई दो तीन लेक्चर्स पे मुश्तमिल होगा। और इसके ज़रिए से फिर हम आज आगे जाके कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ 1956 तक पहुंचेंगे, और फिर आगे जो 62 और 73 के जो कॉन्स्टिट्यूशन उसके बारे में बात करेंगे। तो ये कॉन्स्टिट्यूशन डेवलपमेंट का जो लेक्चर्स है वो आज से हम स्टार्ट कर रहे हैं। और आज हम देखते हैं कि कॉन्स्टिट्यूशन डेवलपमेंट कैसी हुई थी, किस तरह हुई थी, और उसमें जो ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन का जो फर्स्ट पार्ट है वो हम देखने की कोशिश करेंगे। और इसमें आपको बताने से पहले मैं यही अर्ज़ करूँगा कि ये लेक्चर देखने से पहले आप इससे पहले जो लेक्चर है हमारा, जो कॉन्स्टिट्यूशन इश्यूज़ के बारे में हमने जो लेक्चर बनाई है, वो आप ज़रूर देखें, ताकि उसमें आपको फिर आइडिया हो कि आगे जो कॉन्स्टिट्यूशन बनाने में जो प्रॉब्लम्स हुई थी, जो इश्यूज़ हुई थी, वो किस तरह फिर सॉल्व किया गया था। इसमें देखते हैं कॉन्स्टिट्यूशन डेवलपमेंट के बारे में। कॉन्स्टिट्यूशन डेवलपमेंट में सबसे जो पहला पार्ट हमारे पास आता है वो ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन के नाम से आता है। मतलब ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन जो थी वो एक प्रेम्बल थी, उसी के बेस पे आगे जितने कॉन्स्टिट्यूशन बने थे वो इसी के बेस पे बने थे। ये एक मेन जो उनको इन्होंने स्केच दिया, चाहे एक मेन फ्रेमवर्क इसमें मुहैया की गई थी, और यही बेस थी पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन का। पाकिस्तान की कॉन्स्टिट्यूशन जो थी इसी बेस पे बनी थी। तो इसके हम बारे में हम बाद में डिटेल में डिस्कस करेंगे। इसके बाद जो हुई थी वो कुछ बेसिक प्रिंसिपल कमेटी के जो रिपोर्ट्स थे वो सामने आए थे। 3 रिपोर्ट सामने आई थी, उस रिपोर्ट्स और फिर ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशंस। उसके बाद फिर जब मोहम्मद अली बोगरा एक फार्मूला सामने आया था, जिसको बेसिक प्रिंसिपल रिपोर्ट, थर्ड बेसिक प्रिंसिपल रिपोर्ट भी कहा जाता है। तो मोहम्मद अली बोगरा फार्मूला के बाद जब ये नाकाम हुआ तो फिर एक 1 यूनिट सामने आया, और 1 यूनिट के बाद फिर ये 1 यूनिट जाके फिर 1969 को ये फिर लीगल फ्रेमवर्क ऑर्डर के थ्रू ये इसको उन्होंने फिर ख़त्म किया था। और फिर इसके बाद हमारे पास कॉन्स्टिट्यूशन जो आती है, मेन फुल फ्लेज्ड कॉन्स्टिट्यूशन पाकिस्तान की, वो 1956 की, 1962 की और 1973 की कॉन्स्टिट्यूशन हमारे पास में आती है। तो पहला जो है हमारे पास ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन। तो आज हम ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन के बारे में बात करने की कोशिश करेंगे कि ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन क्या चीज़ थी, जिसे उर्दू में हम करारदाद मकासिद भी कहते हैं, और ये 1949 को पेश किया गया था। It was the first constitutional document that proved to be the foundation of the constitution development of Pakistan. ये एक पहला कॉन्स्टिट्यूशन डॉक्यूमेंट था जिन्होंने प्रूव की कि पाकिस्तान जो है वो एक फाउंडेशन, जो पाकिस्तान की सॉलिडेरिटी को इसने पहली मर्तबा प्रूव किया था कि पाकिस्तान अभी जो, क्योंकि जो जितने भी हिंदूस लीडर्स थे वो यही तसव्वुर करते थे कि पाकिस्तान जो है चंद दिनों का है और फिर वापस इंडिया के साथ मर्ज होगा। लेकिन करारदादी मकासद आने के बाद उनको इस चीज़ का पता चल गया है कि नहीं यार, पाकिस्तान जो है अब इसकी फाउंडेशन का जो मेन डॉक्यूमेंट जो अभी तो आइन भी बनाने वाले। Besides having multiple issues, the government of Liaquat Ali Khan tried to forward objective resolutions on 23 March 1949। जिस तरह कि पहले लेक्चर में हमने बात की, मुख्तलिफ इश्यूज़ थे पाकिस्तान को, जो इससे पहले अगर आप लेक्चर में देख लें, जो बेसिक इश्यूज़ थी उसमें महाजरीन की इश्यूज़ थी, उसमें जो बेसिक एसिड्स जो थे इनके पास नहीं थी, आर्मी की कोई ख़ास वो नहीं थे, मतलब, और इसके साथ फंड भी नहीं थी, इकॉनमी और नया एक पाकिस्तान बना था, और साथ में जो कायद आज़म की जो डिमाइस हुए थे, तो उसके बाद मुख्तलिफ इश्यूज़ होने के साथ साथ फिर लियाकत अली ख़ान ने कोशिश की थी कि एक आइन बनाया जाए। उसकी इसी सिलसिले में उन्होंने ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन को 23 मार्च 1945 को उन्होंने मूव किया था। It claimed to embody the guiding principle on which the future constitution of Pakistan was to be planned। ये एक गाइडिंग प्रिंसिपल था जिसकी बेस पे ही पाकिस्तान में जो इसकी कॉन्स्टिट्यूशन है, फ्यूचर कॉन्स्टिट्यूशन, इसकी बेस पे बनाया गया। उसकी की पॉइंट्स जो थे वो हम देखने की कोशिश करते हैं ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन में की पॉइंट्स क्या क्या थे। जो पहला पॉइंट था, द सॉवरेनिटी ओवर टू द इंटायर यूनिवर्स बिलोंग टू ऑलमाइटी अल्लाह। इससे पहले जो पाकिस्तान चाह रहे, इन मुस्लिम चाह रहे थे कि हमें एक ऐसा मुल्क होना चाहिए जिसमें हम अल्लाह के हुक्म के मुताबिक, इस्लाम के टीचिंग्स के मुताबिक हम ज़िंदगी गुजार सकें। तो इसी तरह हुआ, जैसे ही पाकिस्तान आज़ाद हुआ तो उन्होंने अपने पहले ही ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन में ये बात कही कि जो ये सारी यूनिवर्स के जो हाकिम अल्लाह है वो कौन है, वो सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह है। और उसके बाद उन्होंने बात की
تھی کہ دیئر شوڈ بی فیڈرل سسٹم آف گورنمنٹ آف پاکستان، ایک فیڈرل سسٹم ہونا چاہیے، ایک سینٹرل سسٹم ہونا چاہیے، یہ بات اس میں آئی تھی، اور بعد میں جا کے کنسٹیٹیوشن میں یہ چیز پھر ایڈ ہوئی تھی. اور پھر انہوں نے بات کی دا فنڈامنٹل رائٹس شوڈ بی پرووائڈیڈ ٹو دا سٹیزن آف دیئر کنٹری، اور فنڈامنٹل رائٹس جو تھیں وہ جو فنڈامنٹل رائٹس ہوتی ہیں ٹو ایجوکیٹ، ٹو فری، ٹو موو، اور ٹو اسپیچ، اور اس طرح کی جو فنڈامنٹل رائٹس ہوتے ہیں وہ پرووائڈ کیے جائیں جو سٹیزن ہیں جو پاکستان کے، ان سب کو یہ پرووائڈ کی جائے. اس کے بعد جو بات ہوئی تھی وہ انہوں نے کہا تھا کہ فریڈم، ایکوالٹی اینڈ سوشل جسٹس ایز انشیٹڈ بائی اسلام، اور جو فریڈم، آزادی آپ کو دی جائے گی، جو برابری آپ کو دی جائے گی، جو حقوق آپ کو دی جائیں گی، جو سوشل آپ کے حقوق ہیں، جو آپ کو ایک جسٹس دی جائے گی، وہ کس چیز کے ذریعے دی جائے گی؟ وہ صرف اور صرف اسلام کے ذریعے سے ہی ہوگا. جو اسلام نے جتنا فریڈم کا کہا ہے اتنا فریڈم ہوگا. اسلام میں جس طرح کی برابری کا کہا گیا ہے وہ برابری مہیا کی جائے گی. اور اسلام میں جو سوشل جسٹس ہیں اسی کے تھرو، اسلام کے ٹیچنگز کے تھرو ہی سوشل جسٹس کی بات کی جائے گی. اور اس کے بعد انہوں نے کہا اٹ ریکوگنائز دا رائٹس آف مائنورٹیز فریلی پروفیس اینڈ پریکٹس دیئر ریلیجیس اینڈ کلچرس. تو انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ جو مائنورٹیز ہیں ان کے حقوق کو سامنے رکھا جائے گا، ان کے جو وہ اپنے فریلی، آزادی سے اپنے جو ریلیجیس اور کلچر جو ہیں وہ اپنے پریکٹس کیا کریں گے. اور لاسٹ میں ان کے پاس جو پوائنٹ تھا وہ انڈیپینڈنس آف جوڈیشری کو انڈیپینڈنس ہی رکھا جائے گا. گائس اگر آپ اس کو دیکھ لیں، یہ ایک پریمبل جیسا، اس کو اگر آپ دیکھ لیں تو اس میں بہت سے پوائنٹ جو تھے وہ بعد میں جا کے آپ دوسرے لیکچر میں بھی آپ وہ نوٹ کر لیں گے. وہ چیزیں پھر اڈاپٹ ہوئی تھی کنسٹیٹیوشن میں، اس میں آپ میں یہ سورنٹی آف یا اسلام کے بارے میں تھی، یا فیڈرل سسٹم جو تھی، اور فنڈامنٹل رائٹس جو تھے، اور اسلام کے ذریعے ہی فریڈم، ایکوالٹی جو تھی، یہ مائنورٹی کے حقوق، اور ایون انڈیپینڈنس آف جوڈیشری، یہ ساری چیزیں پھر بعد میں فل فلیج ایک جو کنسٹیٹیوشن تھی اس میں اڈاپٹ کی گئی تھی. اس لیے یہ تاریخ میں بہت اہمیت کے حامل ہے، کیونکہ اس میں جو باتیں کی گئی تھیں وہ ایک وے تھا، ایک آبجیکٹیو اس میں تھی، ایک گول تھا. اور یہ چیزیں ساری مطلب ایک یہ ہوتا ہے نا، جب بندہ کوئی نیا آئیڈیا سامنے لانا بہت مشکل ہوتا ہے، اور جو آئیڈیا سامنے آتا ہے، جو باتیں سامنے آتی ہیں، اس میں بعد میں اس میں کام کرنا وہ ایزی ہوتا ہے. تو یہ چیزیں جو انہوں نے سامنے لائی ہیں، پہلی مرتبہ جو انہوں نے جن چیزوں کے اوپر کام کیا ہے تو وہ اپریشیٹیبل ہے. تو یہ چیزیں اس لیے آبجیکٹو ریزولوشن کو ایک اہمیت کے حامل سے دیکھا جاتا ہے، کیونکہ اس میں جو باتیں کی گئی تھی، جو یہ 5-6 پوائنٹس بتائی گئی تھی، وہ بعد کے جتنے بھی آپ کو کنسٹیٹیوشن ملیں گے، خواہ وہ 56 کا ہو، خواہ وہ 62 کا ہو، خواہ وہ 73 کا ہو، اس میں آپ کو یہی چیزیں، یہی باتیں، اکثر و بیشتر یہی باتیں آپ کو ملیں گی. اس لیے اس کو یہ ایک آبجیکٹو ریزولوشن جو تھی ایک اس کی اہمیت تھی. اور کنسٹیٹیوشن ڈیولپمنٹ میں جو ہمارے پاس پہلی جو چیز آتی ہے وہ آبجیکٹو ریزولوشن کا ہے 49 میں، جس کو پاس کیا گیا تھا، اور اسی کے تھرو آگے پھر ڈیولپمنٹ ہوئی تھی. تو گائس امید ہے آج کا لیکچر آپ کو اس کی سمجھ آئی ہوگی، اور ملتے ہیں اگلے لیکچر میں. تب تک اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ.